बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। नाजरीन, मैं हूँ अरश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, सदर ट्रंप ने ये ऐलान किया अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान तेल के वसी ज़खायर निकालने के लिए एक मुआहदा तय पा गया है, तो पूरी दुनिया में भूचाल सा आ गया। ख़ास तौर पर जब डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि मुस्तकबिल में हिंदुस्तान पाकिस्तान से तेल खरीदेगा, तो उस वक़्त ना सिर्फ पाकिस्तान की आवाम बल्कि पूरी दुनिया में एक भूचाल सा आ गया। पास इतने ज़खायर अगर थे तो वो अब तक क्यों नहीं निकाले जा सके। लेकिन हकीकत में पाकिस्तान जब इमरान खान की हुकूमत 2023 में सिंध के करीब समुंदर में जब तेल निकालने का काम जारी था, तो इमरान खान ने कहा था कि इंशाल्लाह एक हफ़्ते के अंदर अंदर आवाम को एक खुशखबरी देंगे, जिसमें पाकिस्तान में निकलने वाले ज़खायर के मुतल्लिक होगी। लेकिन अमेरिका के दबाव की वजह से वो खबर दबा दी गई। लेकिन जब पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर अमेरिका के दौरे पर गए, तो फील्ड मार्शल ने अमेरिका को ये वाज़ेह कर दिया कि जो तेल पाकिस्तान के समुंदरों में मौजूद है या पाकिस्तान में मौजूद है, अगर अमेरिका पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करता है और ये इस तेल को निकालने में पाकिस्तान की मदद करता है, तो जिस तरह सऊदी अरब का मुआहिदा अमेरिका के साथ हुआ है, कि उसी तरह पाकिस्तान भी अमेरिका के साथ एक मुआहिदा करने को तैयार है कि पाकिस्तान अपना तमाम का तमाम तेल अमेरिकन डॉलर में फ़रोख्त करेगा और उस तेल की निगरानी भी अमेरिका ही करेगा। इस के बाद अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस्लामाबाद के साथ एक मुआहिदा तय पाया है, जिसके तहत दोनों ममालिक मिलकर पाकिस्तान के तेल के वसी ज़खायर को काबिले बाज़याफ्त ज़खायर में तब्दील करने के लिए मिलकर काम करेंगे। इनका कहना था कि फ़िलहाल हम ऑयल कंपनियों का इंतखाब करने के अमल में हैं जो इस पार्टनरशिप को लीड करेगी। इन्होंने मज़ीद कहा कि कौन जानता है कि शायद वो किसी दिन इंडिया को तेल बेच रहे होंगे। ये बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब पाकिस्तान में तेल और गैस के मुकामी पैदावार में गुज़श्ता चंद सालों में मुसलसल कमी रिकॉर्ड की जा रही है, जिसकी वजह से मुकामी तलब को पूरा करने के लिए बैरून मुल्क से इन मसनूआत की दरामद में इजाफा हुआ है। पाकिस्तान पेट्रो इंफॉर्मेशन सर्विस की जानिब से जारी करदा अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मौजूदा माली साल के पहले 9 महीनों में तेल की मुकामी पैदावार 11% तक गिरी है। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इस अरसे के दौरान पाकिस्तान की बड़ी तेल और गैस की फील्ड्स में पैदावार में कमी देखी गई है। इन फील्ड्स में कादरपुर फील्ड, सुई फील्ड, उच फील्ड, माड़ी फील्ड जैसी बड़ी फील्ड्स के अलावा दूसरी फील्ड्स में भी कमी रिकॉर्ड की गई है। पाकिस्तान में काम करने वाली तेल और गैस की दरियाफ्त और पैदावार की बड़ी कंपनियों की मुकामी पैदावार में भी कमी रिकॉर्ड की गई है। ऐसे में अमेरिकी सदर की जानिब से ये बयान सामने आने के बाद बहुत से सार्फिन ये सवाल पूछते नज़र आ रहे हैं कि जिन ज़खायर की बात हो रही है वो आखिर हैं कहाँ। ये भी कि पाकिस्तान में तेल की दरियाफ्त का काम किन इलाकों में हुआ है और इन शोबों में अमेरिकी पार्टनरशिप का ऐलान क्या चीन की पाकिस्तान में सरमायाकारी पर असरअंदाज हो सकता है। पाकिस्तान में तेल की तलाश के शोबे में मुख्तलिफ कंपनियाँ काम कर रही हैं, ताहम गुज़श्ता चंद दहाइयों में मुल्क में तेल की तलाश और इसकी पैदावार में कोई हद इजाफा नहीं देखा गया। पाकिस्तान पेट्रो इंफॉर्मेशन सर्विस की जानिब से
اعداد و شمار کے مطابق دسمبر 2024 تک ملک میں تیل کے ذخائر 2,38 بیرل تک تھے۔ متعدد تیل کمپنیوں میں اعلیٰ عہدوں پر کام کرنے والے ماہر امور توانائی محمد وسیع خان نے BBC کو بتایا کہ پاکستان میں مقامی طور پر پیدا ہونے والا تیل ملکی ضرورت کی صرف 10 سے 15% حصے کو پورا کرتا ہے، جبکہ باقی کا 80 سے 85% بیرون ملک سے تیل درآمد کیا جاتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ US انرجی انفارمیشن ایڈمنسٹریشن کے جائزے کے مطابق پاکستان میں 9 ارب بیرل تک کا پٹرولیم ذخائر موجود ہیں، تاہم ان کے مطابق انہیں اس وقت تک ثابت شدہ ذخائر نہیں کہا جا سکتا جب تک یہ تجارتی طور پر قابل عمل نہ ہو جائیں۔ وسیع نے کہا کہ پاکستان میں ماضی میں تیل کی تلاش کے لیے کی گئی کوششیں زیادہ کامیاب نہیں ہو سکی ہیں، جس کی وجہ سے اس کام میں سرمایہ کاری اور درکار ٹیکنالوجی کی کمی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ امریکی صدر کی جانب سے اب جو اعلان سامنے آیا ہے، اس کے تحت بظاہر ایسا لگتا ہے کہ امریکی حکومت کسی بڑی تیل کمپنی کو کہے گی کہ وہ پاکستان میں تیل کے ذخائر نکالنے کے لیے کام کرے۔ ناظرین، اگر پاکستان میں واقع ہی اتنا تیل موجود ہے جتنا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ پاکستان ہندوستان کو بھی تیل فروخت کرے، تو یہ واضح ہے کہ آج تک جتنے بھی حکمران پاکستان پر حکومت کرتے رہے ہیں ان کے علم میں یہ تھا، لیکن امریکہ کے ڈر اور خوف کی وجہ سے انہوں نے وہ ذخائر کبھی منظر عام پر آنے ہی نہیں دیے۔ حیرانگی کی بات ہے کہ پاکستان کے ساتھ لگنے والا ملک ایران، جو اگر جس کی زمین کی اونچائی دیکھی جائے تو پاکستان سے زیادہ ہے، اور پاکستان کی اگر دیکھی جائے تو پاکستان ایران سے نیچے ہے، تو پھر پاکستان کے صوبہ بلوچستان میں جتنا بھی ایران کے اندر تیل موجود ہے، وہ اگر پاکستان بلوچستان کے اندر تیل نکالنا چاہے تو تمام کا تمام تیل، کیونکہ پاکستان کی طرف بہتا ہے، اس لیے پاکستان سے وہ تیل نکالا جا سکتا ہے۔ لیکن جیسا کہ ہمارے حکمران ہمیشہ سے امریکہ کے نیچے کام کرتے رہے ہیں اور جیسے امریکہ کہتا رہا ہے ویسے ہی کرتے رہے ہیں، آج امریکہ کو اگر پاکستان کے ذخائر اور تیل کی ضرورت ہے تو امریکہ کے کہنے پر وہ تیل اب نکالا جانا شروع ہو جائے گا۔ اگر سعودی عرب کی طرح کا ہی معاہدہ کر لیا گیا تو پھر بھی پاکستان دنیا کے بہترین ممالک کی صف میں شامل ہو جائے گا، اور اگر تمام کے تمام اختیارات امریکہ کو دے دیے گئے اور عام عوام کو ان وسائل تک رسائی نہ دی گئی تو پھر ممکن ہے کہ پاکستان کی عوام کی حالت جیسے کہ ہے ویسے ہی رہے گی۔ امید کرتے ہیں کہ پاکستان کے لیے آنے والا وقت بہتر ہوگا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ اپنا اور اپنے قریبی رشتہ داروں کا خیال رکھیے۔ خدا حافظ۔